वसद्दक़ बिलहुस्ना। अल्लाह इरशाद फरमा रहा है, लोगों, तीन चीजें जिसकी सीरत में जमा हो जाएं, तीन औसाफ जिसके किरदार में जमा हो जाएं, तीन खूबियां जिसकी सीरत में पाई जाएं। कौन कौन सी खूबियां? पहला फरमाया मन आता, जिसने सिफत सखावत को अपना लिया, जिसका हाथ नीचे वाला नहीं बल्कि ऊपर वाला हो गया, उसने सदकों की राह को अपना लिया, यानी सिफत सखावत। दूसरा फरमाया वत्तका, और जिसने तकवा के नूर से अपने मन को मुनव्वर कर लिया। और तीसरे नंबर पर फरमाया वसद्दक़ा बिलहुस्ना, और जिसने दीन हक की तस्दीक की। ये तीन औसाफ जिसकी सीरत में जमा हो जाए, कुरान इस पर गारंटी दे रहा है, फसनुयस्सिरुहु लिल युसरा, उस खुश नसीब के लिए हम नेकी का रास्ता आसान कर देते हैं। ये पहले सवाल का जवाब है। फिर दूसरा सवाल था कि गुनाह किस पर आसान होता है। इस पर इरशाद फरमाया व अम्मा मम बाखिला वस्तगना व कज़्ज़बा बिल हुस्ना। तीन गंदी आदतें जिसके किरदार में जमा हो जाए, तीन गंदी औसाफ जिसके किरदार का हिस्सा बन जाए। कौन कौन सी? मम बाखिला, जिस बंदे ने बुखल किया, कंजूसी की। वस्तगना, और मखलूक से बेपरवाह हो गया, यानी मखलूक मरती है तो मरती फिरे, हमें क्या लगे। वक़ज़्ज़बा बिल हुस्ना, और तीसरी चीज फरमाया जिसने दीन को झुटलाया। ये तीन गंदी आदतें जिसके किरदार का हिस्सा बन जाए, फरमाया फसनुयस्सिरुहु लिल उसरा, उस बदबख्त के लिए हम गुनाह का रास्ता आसान कर देते हैं। ये दो किरदार बयान हो रहे हैं, एक नेकी का किरदार और एक बदी का किरदार। नेकी उसके लिए आसान होती है जिसके किरदार में ये तीन चीजें पाई जाएं, एक सखावत, एक तकवा और एक दीन हक की तस्दीक। आए इन तीन औसाफ के तनाजुर में हम इमाम अली मकाम की शख्सियत का जायजा लेते हैं कि ये तीन औसाफ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में कहां तक पाए जाते हैं। तो पहली सिफत जिसको हमने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शख्सियत की मुनासबत से देखना है, उसका नाम है सिफत सखावत। बोलिए क्या है सिफत सखावत? तो याद रखें, जब हुसैन की सिफत सखावत का जायजा लेते हैं तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि हुसैन को इस मकाम पर पहुंचाया किसने, हुसैन की तरबियत करने वाले कौन है, किन की गोद में हुसैन ने आंख खोली, किस शख्सियत के कंधों पे हुसैन सारी जिंदगी सवारियां करते रहे, किस माहौल के अंदर हुसैन की यह तरबियत हुई कि इस सिफत सखावत की और जो सुरैया पे हुसैन का नाम नजर आता है। तो जब हम ये देखते हैं तो हमें पहला नाम इस तनाजुर में जो मिलता है वो ताजदार खत्म नबुव्वत हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नजर आता है। हुसैन की तरबियत करने वालों में पहली हस्ती मेरे आका है। आका इस्लाम की तरबियत, सारा बचपना इमाम अली मकाम का हुजूर की तरबियत में गुजरा है। इस निस्बत से जब हम देखते हैं कि आका इस्लाम की फिर अपनी सखावत क्या है, तो कुरान पाक की सूरत दुहा की सेकंड लास्ट आयत करीमा जिसमें इरशाद फरमाया व अम्मस्साइला फला तनहर, ये हुजूर की सखावत बयान हो रही है। ऐ मेरे हबीब, ये सारी कायनात आपके दर की सवाली है, और लफ्ज़ अस्साइल के साथ किसी लफ्ज की तखसीस नहीं की कि मेरे महबूब आप ये दे सकते हैं, ये नहीं दे सकते। वो दर ऐसा था जिसे ये फरमाया कि महबूब कोई बंदा भी जो डिमांड लेके आए, यानी कुछ सेहत का दुखड़ा सुनाए,
نظر کرم کرے اسے صحت دے دے، جو اولاد مانگے اسے اولاد دے، جو کسی کو کشائی مانگے اسے وہ دے، جو تاجوری مانگے اسے وہ دے، حتیٰ کہ آپ کے در پہ کھڑا ہو کر کوئی جنت طلب کرتا ہے تو میرے محبوب جنت کا سرٹیفکیٹ بھی آپ کے در سے ہی تقسیم کیا جائے گا۔ یہ حضور کی سخاوت بیان ہو رہی ہے۔ پھر آپ چشمے تصور میں لائے وہ حدیث جس میں ایک صحابی ہیں جن کا نام ہے حضرت ربیہ، جو حضور علیہ السلام کے لوٹے بھرتے تھے پانی کے۔ ایک دن آپ علیہ السلام خوش ہوئے اور آپ علیہ السلام نے پوچھا کہ بتاؤ آج میرے وضو کے لیے پانی کا لوٹا کس نے بھرا ہے؟ تو حضرت ربیہ نے عرض کیا یا رسول اللہ میں نے۔ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا سل، اے ربیہ مانگ، کیا مانگتا ہے؟ ایک اور حدیث کے لفظ ہے آقا نے فرمایا سلنی، مجھ سے مانگ، کیا مانگتا ہے؟ آگے سے حضرت ربیہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ انی اسألک، ہاں میرے آقا میں آپ سے مانگتا ہوں۔ اور مانگا کیا؟ عرض کیا انی اسألک مرافقتک فی الجنہ، حضور جو نوکری مجھے آپ نے یہاں دے رکھی ہے یہی نوکری مجھے جنت میں عطا کر دے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا اے ربیہ تیرے مانگنے پہ رشک آتا ہے، مگر ایک چیز کا تمہیں میرے ساتھ وعدہ کرنا پڑے گا، مجھے گارنٹی دے، مجھے ضمانت دے، آج کے بعد تیری نماز نہیں چھوٹے گی، نماز کا وعدہ میرے ساتھ کر، مصلی آباد کرنا تو شروع کر دے، اور جنت میں اپنی صحبت کی گارنٹی میں محمد تجھے عطا کرتا ہوں۔ ریلیونٹ جو نقطہ ہمیں اس حدیث سے پتا چلا، جس نے جو مانگا وہ دیا۔ جس حسین نے اپنے سارے بچپن میں نانا کی سخاوت کے منظر یوں دیکھے ہو، اندازہ لگائیں اس تربیت نے حسین کو صفت سخاوت کے کس مقام کے اوپر فائز کیا ہوگا۔ پھر حسین کی امی جان، پھر حسین کے بابا جان، ان کی سخاوت کبھی پڑھنی ہو تو سورۃ الدہر کھولیں، 76 نمبر سورہ، اس کی آیت نمبر 8 میں فرمایا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا۔ وہ جب 3 روزے رکھے تھے اور دروازے پہ عین افطاری کے وقت سائل آتا، ایک دن وہ کہتا ہے آنا مسکین، ایک دن کہتا ہے آنا یتیم، ایک دن کہتا ہے آنا اسیر، تو انہوں نے پوچھا کہ بتاؤ چاہتے کیا ہو؟ آگے سے وہ کہنے لگے اے حسین کی اماں، اے حسین کے بابا، سنا ہے تمہارے دروازوں سے منگتے خالی نہیں جاتے، ہمیں کھانے کی ضرورت ہے، کھانا دو، قربان جائیں ان منگتوں کی بھوک کا سر کر یہ بھول گئے کہ ہمارے بھی بچے دسترخوان پر بیٹھے ہیں۔ انہوں نے اپنے بچوں کے منہ کے نوالے تک اٹھا کے ان منگتوں کی جھولی میں ڈال دیے اور خود پانی سے روزہ افطار کیا۔ رب نے ان کی سخاوت کے منظر کو اٹھایا زمین سے، آسمان سے قرآن کی آیت بنا کے مصطفیٰ کے سینے پہ نازل کر دی اور بتا دیا لوگوں قیامت تک جو شخص سخاوت کا درس لینا چاہے گا اس کو حسین کی والدہ اور والد کے دسترخوان پر جھکنا پڑے گا، جو شخص سخاوت کا درس لینا چاہے گا اس کو حسنین کریمین کے والدین کریمین کی تحلیل پر سجدہ نیاز کرنا پڑے گا۔ یہ وہ سجدہ نہیں ہے جو دوسرا نہ سمجھ لینا۔ تو بات یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ حسین پاک کی والدین کی سخاوت ہے۔ اندازہ لگا جن ہستیوں نے حسین کو اس طرح پالا اور حسین نے اپنا سارا بچپن یوں سخاوت کے مناظر دیکھے، اس حسین کی اپنی سخاوت کی کتاب کتنی ضخیم ہو چکی ہوگی۔ اور اس مناسبت سے ذرا ایکو بند کر دیں، ذرا آپ میری بات کو سمجھ نہیں رہے، آپ ایکو بند کریں، بندوں کو ایگزیکٹ سمجھ آنی چاہیے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں۔ میں یہ عرض کر رہا ہوں پھر حسین کی جب اپنی سخاوت کو ہم دیکھتے ہیں تو جب حضرت امام حسین علیہ السلام، امام حسن علیہ السلام اور آپ کے بھائی، آپ کے کزن، آپ کے دوست حضرت عبداللہ بن جعفر طیار، یہ تینوں دوست ایک دن مدینہ سے نکلے
दूर किसी सफर पे जाना था। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि ज़्यादा राह के अंदर खाना ना रख सके, चल पड़े। सफर बहुत तवील था, दूर दूर तक आबादी का नामो निशान नहीं है। फिर पेट भी बोल पड़ा कि भूख लगी हुई है। जंगल से रास्ता गुजर रहा है। गुजरते गुजरते एक झोंपड़ी पर नजर पड़ी, तो झोंपड़ी के करीब गए तो एक बुढ़िया माई झोंपड़ी के पास बैठी हुई है। उससे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए अम्मा जान, हमें कुछ खाने को मिल जाएगा? तो माई उनके चेहरों को देख के अंदाजा लगाती है कि चेहरे बता रहे हैं कि किसी शाही घराने के चश्मो चिराग हैं। क्या ख्याल है, वो शाही घराने से ताल्लुक नहीं था उनका? वो गर्मी से घबराए हुए लोगों, बोलो ना, उनका घराना शाही घराना नहीं था। और शाहियां क्या है? शाहियां इज्जतें, रिफतें, असबतें, बरकतें, ये सब कुछ सदका है फातिमा तो ज़हरा के दफ्तर खान का। उस माई के घर में एक ही बकरी थी झोपड़ी के साथ। उसने ज़िबा करवाकर इन शहजादों की पुरतकल्लुफ दावत कर दी। जब खाना खाकर वहां से जाने लगे तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अम्मा जान, आपने हमें खाना खिलाया है, इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो इस नेकी का बदला हम चुकाएंगे। ये बात करके तो फिर अपने मंजिल की तरफ रवा दवा हो गए। करनी खुदा की ये हुई कि अरसा गुजर गया, तवील अरसा गुजर गया। इस बात को एक साल ऐसा आया कि अरब की सरजमीन पर बारिशें कोई ना हुई और कहत साली ने अरब को अपनी लपेट में ले लिया। माई ने जंगल छोड़ा और मदीना पाक आ गई ताकि भीख मांगू मदीना पाक जाकर। और याद रखें, दुनिया सारी पलती हुई मदीना की भीख पर है। जिसको एक टुकड़ा मदीना की भीख का मिल जाता है, सजनों, उसकी नस्लें भी रच जाती हैं। माई जब मदीना पाक आई, रात उसने मुश्किल से बसर की आगे पीछे। सुबह जब भीख मांगने के लिए गलियों में निकली, उसकी किस्मत का सितारा यूं बुलंद हुआ कि पहली गली, पहला घर, पहला दर जहां से मांगने का आगाज किया, पहला दरवाजा ही लख्ते जिगर मुस्तफा सैयदो कायनात फातिमा तो ज़हरा का था। दरवाजे पे दस्तक दी, इमाम अली मकाम खुद बाहर निकले और पहली नजर में पहचान गए कि ये माई कौन है। लजपाल थे ना, इसलिए पहचान गए। जैसे कोई शायर कहता है, लजपाल लगियां नू तोड़ दे नहीं, जिदी बाह फड़ लैन छोड़ दे नहीं। तो हुसैन से बड़ा लजपाल कौन है? आप पहली नजर में पहचान गए कि ये माई कौन है, मगर तारीफ नहीं करवाया ताकि बेचारी शर्मिंदा ना हो जाए। अंदर ले गए उसको, खाना शाना खिलाने के बाद जब तारीफ करवाया तो माई की तो जान में जान आ गई कि शुक्र है मैं तो अपने घर में आ गई हूं। इमाम अली मकाम ने पूछा कि बताएं कैसे आना हुआ। जब माई ने ये सारी बात बताई तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आप फिक्र ना करें, आपकी इंशाअल्लाह पूरी मदद की जाएगी। आपने घर वालों से पूछा कि बताएं नकदी कितनी पड़ी हुई है, तो घर वालों ने बताया 500 दिरहम। 500 दिरहम। आज 500 दिरहम, एक दिरहम तकरीबन 85 रुपए का है, और इसको मल्टीप्लाई करें 500 के साथ, कोई 44-45 हजार रुपया बनता है ये। और 1450 साल का तफावत भी है, वो भी जेल में रखें तो बात सैकड़ों से हजार और हजार से लाख और करोड़ों में जा रही है। और फिर चरवाहे को बुलाया, पूछा कि बताओ बाहर मेरे नाम की बकरियां कितनी हैं? तो चरवाहे ने बताया, हुजूर आपके नाम की 1000 बकरी है। तो फरमाया 1000 बकरी, 500 दिरहम, इनमें से एक टक्का भी घर में नहीं रखना, सब कुछ उठा के माई की झोली में डाल दो। ये फरमाकर फिर फरमाया अभी जाना नहीं है, अगला दरवाजा बड़े भाई हसन का भी है। जब उधर गए,
انہوں نے پوچھا کہ بھائی حسین نے کیا دیا ہے؟ پتا چلا جی یہ دیا ہے. تو فرمایا اتنا کچھ میری طرف سے بھی دے دیا جائے. اب 2000 بکری 1000 درہم اور گلی میں جا رہی ہے اور رو رہی ہے اور زبان حال سے کہتی ہے مولا یہ کیسا دروازہ ہے، ایک ہی دروازے سے اتنی خیر پڑ گئی کہ کسی اور دروازے پہ جانے کی نوبت ہی کوئی نہیں آئی. واپس چلی گئی. جب صبح اپنے گھر گئی بستی والوں نے پوچھا یہ راتوں رات امیر کدھر سے آئی ہو، کہاں سے لے آئی ہو؟ اس مائی نے آگے سے کہا وہ مدینے والی سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جن کی سخاوت کے کیا ہی کہنے ہیں، لیکن میں آج ان کے بچوں کی سخاوت دیکھ کے آ رہی ہوں. قربان جائیں نانا پہ گئے، جب دینے پہ آتے ہیں مڑ کے گھر نہیں تکتے، کیا بچا ہے سب کچھ اٹھا کے منگتے کی جھولی میں ڈال دیتے ہیں. یہ حسین کی سخاوت ہے. آج کوئی سخی بننا چاہے تو زیادہ سے زیادہ کیا کرے گا؟ مسجد میں اسی لگوا دے گا. کوئی سخی بننا چاہے تو زیادہ سے زیادہ کسی ٹرسٹ کو زمین دے دے گا، مدرسے کو جگہ دے دے گا، کسی یتیم مسکین کی بچی کی شادی کے معاملات میں مدد کر دے گا. یہی ہماری سخاوت ہے. ایک حسین کی سخاوت ہے جو درہم بھی دے رہے ہیں، دینار بھی دے رہے ہیں، پیسے بھی دے رہے ہیں، ہیرے جواہر بھی دے رہے ہیں، مال مویشی بھی دے رہے ہیں، مگر جب حسین کے دروازے پہ دین آ کے سوال کرتا ہے حسین اب میں تب بچوں گا جب اس پر خون بہایا جائے. اب مجھے ضرورت پیسے کی نہیں، مجھے ضرورت جانوں کی ہے. اس وقت حسین نے 18 سال کا علی اکبر بھی دیا، 6 ماہ کا علی اصغر بھی دیا، اپنے آپ کو بھی قربان کیا اور سخاوت کا ایک ایسا معیار قائم کر دیا کہ لوگوں قیامت تک جو بندہ سخاوت کے راستے پہ چلنا چاہے گا اس کو حسین کی سخاوت کی کتاب کو پڑھنا پڑے گا. تو سخاوت امام اعلی مقام میں صرف پائی ہی نہیں گئی بلکہ امام حسین علیہ السلام کی سخاوت ہم جیسوں کے لیے ایک رول ماڈل بن گئی ہے کہ سخاوت کا سبق لینا ہے تو حسین سے لو. تو قرآن پاک جو فرما رہا ہے نیکی کا رسہ اس کے لیے آسان ہوتا ہے جس میں 3 خوبیاں پائی جائیں. پہلی خوبی تھی سخاوت اور دوسری خوبی ہے واتقا، جس نے تقوی کے نور سے اپنے من کو منور کر لیا. تو تقوی کیا ہے؟ یاد رکھیں تقوی کا معنی ہے پرہیزگاری، اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف. تقوی کا ایک معنی سورہ حجرات میں بھی بیان ہوا ہے، 49 نمبر سورہ ہے، 3 نمبر اس کی آیت ہے. یہاں بھی تقوی کی ڈیفینیشن بیان ہوئی کہ تقوی کیا ہے. ارشاد فرمایا ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ، فرمایا بے شک جو لوگ ادب کرتے ہوئے میرے محبوب کی آواز سے اپنی آواز کو نیچے رکھتے ہیں، یعنی ادب کرتے ہیں میرے محبوب کا. آگے حرف حصر کے ساتھ ارشاد فرمایا اولئک الذین، یہی وہ لوگ ہیں امتحن اللہ قلوبہم للتقوی، جن کے دل اللہ اپنے تقوی کے لیے چن لیتا ہے. تو یارو تقوی نام ہی حضور کے ادب میں فنا ہونے کا ہے، باقی اور کسی شے کا نام تقوی نہیں ہے. مطلب یہ ہوا کہ اللہ دلوں پہ نظر رکھتا ہے، جس دل کے اندر اس کے محبوب کے ادب کا چراغ جلتا ہے اللہ اس دل کو پسند کر لیتا ہے اپنے تقوی کے لیے. تو تقوی نام ہی حضور کے ادب کا ہے. تو اگر تقوی حضور کے ادب کا نام ہے تو یہ تقوی امام حسین میں کہاں تک پایا جاتا تھا؟ اب اس صفت کے تناظر میں امام علی مقام کی شخصیت کا ہم جائزہ لیتے ہیں. اب یہ حدیث آپ نے سینکڑوں مرتبہ سنی ہوگی ہر مکتب فکر سے، مگر آج منہاج القرآن کے پلیٹ فارم سے اس حدیث کا جو اینگل بیان کر رہا ہوں وہ آپ نے پہلے کبھی نہیں سنا ہوگا. وہ کیا ہے؟
حدیث یہ ہے کہ جب حضور سجدہ کرتے تو حسین نانا کی پشت پہ سوار ہو جاتے تھے. ہر کسی نے سن رکھی ہے یہ حدیث. صحابہ کہتے ہیں کبھی ہم تسبیحات پڑھتے 11، کبھی 13، کبھی 17، کبھی 21. سجدہ لمبا ہو جاتا. اور ایک دن انتہا ہو گئی کہ تسبیحات پڑھتے پڑھتے 40 کا عدد آ گیا. ایک صحابی کہتے ہیں میرے دل میں ایسے کوئی تشویش لاحق ہوئی کہ اللہ خیر کرے، آج تک سجدہ اتنا لمبا کبھی نہیں ہوا، کہیں آپ علیہ السلام کی روح انور پرواز ہی نہ کر گئی ہو. تو میں دیکھو تو صحیح کہ آگے ماجرا کیا ہے. وہ صحابی کہتے ہیں بس یہ دیکھنے کی غرض سے میں نے سجدے سے سر اٹھایا تو میں نے منظر وہی دیکھا جو ہر روز ہوتا تھا کہ حسین اپنے نانا کی پشت پر کھیل رہے ہیں. کہتے ہیں میں سمجھ گیا کہ آقا نے تب تک سر نہیں اٹھانا جب تک حسین نیچے نہیں اتریں گے. یہ حدیث ہے. آئیں اس حدیث کا جو زاویہ میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، کبھی آپ نے سوچا آقا علیہ السلام کو پتہ کیسے چلتا تھا کہ پشت پہ حسین آ گیا ہے؟ کیسے پتہ چلتا تھا؟ کوئی بندہ کھڑا ہو کے کہہ سکتا ہے علامہ صاحب عقل سے کام لیں، کیوں نہیں پتہ چلتا؟ پتہ چل جاتا ہے. تو میرا جواب یہ ہوگا نہیں پتہ چلتا، اس لیے کہ یہ نمازیں ہماری ہیں. ہمارا سارا دھندا نماز کے اندر ہوتا ہے، سارا کاروبار نماز میں ہوتا ہے. اور یہ نماز میری آپ کی نہیں، یہ نماز محبوب خدا کی ہے. کبھی آپ نے سوچا کہ حضور کی نمازیں ایسی ہوتی ہیں کہ دائیں کون آ گیا اور بائیں کون آ گیا ہے؟ حدیث میں دیکھیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عبادت کی کیفیت کا عالم کیا ہوتا تھا. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں ایک رات میں نے محسوس کیا کہ حضور شاید اپنے کمرے میں نہیں ہیں. میں آپ کو تلاش کرنے کی غرض سے نیچے اتری اور کمرے میں چلنے لگی تو میرا پاؤں ایسے ٹکرایا. آگے سے حضور علیہ السلام کی آواز آئی من، بھائی کون ہو؟ ام المومنین فرماتی ہیں میں نے عرض کیا حضور آنا عائشہ. حضور علیہ السلام نے آگے سے پوچھا من عائشہ، عائشہ کون ہے؟ یہ ہے اللہ کی عبادت میں حضور کی کیفیت. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں میں نے سنبھل کے عرض کیا حضور بنت ابی بکر. آقا علیہ السلام نے پوچھا من ابو بکر، کون ہے ابو بکر؟ وہ فرماتی ہیں میں نے پھر تیسری بار سنبھل کے عرض کیا حضور ابن ابی قحافہ، ابو قحافہ کا بیٹا ہے ابو بکر. حضور نے تیسری بار پوچھا من ابو قحافہ، کون ہے ابو قحافہ؟ یہ ہے حضور علیہ السلام کی کیفیت اللہ کی عبادت میں. اور ام المومنین ایک اور مقام پہ فرماتے ہیں اذان ہونے سے پہلے ہم صحن میں بیٹھے ہوتے، حضور ہمارے ساتھ بات کر رہے ہیں، ہم حضور کے ساتھ بات کر رہے ہیں، اچانک جب اذان کی آواز آتی آقا کی طبیعت یوں متغیر ہوتی کہ حضور ہمیں پہچاننا ہی چھوڑ دیتے تھے. یہ حدیث تو میں آپ کو سنا رہا ہوں نا، کبھی یہ حدیث میرے شیخ سے سنے آپ، شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدہ ذل العالی. آپ فرماتے ہیں جب میں نے یہ لفظ پڑھے کہ ام المومنین سے حضور نے 3 بار پوچھا کہ کون ہے عائشہ، کون ہے ابو بکر، کون ہے ابو قحافہ، تو ام المومنین فرماتی ہے میں سمجھ گئی کہ ظاہراً آقا یہاں ہے مگر لگتا ہے کہ باطناً آقا کہیں اور چلے گئے ہیں. تو چپ کر گئی کہ کل بات کریں گے. میرے شیخ فرماتے ہیں اس وقت میرے دل سے ایک ہوک اٹھی، میرے دل سے آواز آئی اے امی جان، جب آقا آپ سے پوچھ رہے تھے کہ تم کون ہو تو کاش ایک سوال آپ بھی کر دیتے کہ آقا آپ ہم سے تو پوچھتے ہیں کہ تم کون ہو، آج ذرا اپنے بارے میں بتا دیں کہ حضور آپ کون ہے. اور حضور جواب دیتے تو نور و بشر کے جھگڑے نہ ختم ہو جاتے. مگر تاجدار گوبڑا حضور پیر میرے نشاء صاحب اس کیفیت کی ترجمانی کرتے ہیں. وہ فرماتے ہیں کوئی مثل نہیں ڈھولن دی، کوئی مثل نہیں ڈھولن دی، چپ کر میرے علی اتھا جا نہیں بولن دی.
वो फरमाती है मैं खामोश हो गई कि कल बात करेंगे आका से। जब कल आई, आका को सारा माजरा सुनाया तो हुजूर सल्लल्लाहु ने फरमाया आयशा ली मा अल्लाह वक्त, अल्लाह की इबादत में एक खास लम्हा ऐसा भी आता है, उस लम्हे ना कोई पैगंबर मुस्तफा के मकाम की मार्फत पा सकता है, ना कोई फरिश्ता मुस्तफा के मकाम की मार्फत पा सकता है। ये हुजूर सल्लल्लाहु का आलम है नमाज के अंदर। अरे उनके गुलामों की ये कैफियत है। मौला कायनात अलीजुल मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम, जब आपको तीर लगा था पिंडली में, बहुत गहरा चला गया था, जब खींचते थे तो दर्द होता था, आपने बिलाखिर फरमाया इसको रहने दे। जब आप नमाज के लिए अल्लाह के हुजूर खड़े हुए तो अल्लाह के तसव्वुर में इतना इस्तिगराक था कि आगे बढ़ के किसी ने तीर खींच लिया। जब नमाज से फारिग हुए तो पूछा भाई वो तीर किधर गया है, तो बताने वालों ने बताया हमने निकाल दिया है। कसम खा के मौला अली ने फरमाया था कि मुझे चिमटी के काटने जितना दर्द भी नहीं हुआ। अरे ये नमाज आका के गुलामों की है। अंदाजा लगाएं खुद हुजूर की नमाज का आलम क्या होगा। ये मैंने आपके तखय्युल की आला परवाजी के लिए बात सुनाई है। अब वापस आ जाओ उस बात की तरफ कि हुजूर को पता कैसे चलता था कि पुश्त पर हुसैन बैठा हुआ है। हुसैन की मोहब्बत में आने वालों, एक बात का मेरा दावा है, अगर ये नुक्ता आपको समझ आ गया, अगले मुहर्रम तक आपका लुत्फ वो उसमें कमी नहीं आएगी। अगर समझ आ गई ये बात तो हुजूर इस्लाम को पता कैसे चलता था कि पुश्त पर हुसैन आके बैठ गया है। याद रखें, ये जो हमारा दीन है, इस्लाम है, ये दो चीजों से मिलके बना है। एक कौल मुस्तफा और एक फेल मुस्तफा। कौल और फेल मुस्तफा ये मिले तो दीन इस्लाम बनता है, क्योंकि हुजूर का कौल भी वही इलाही से अटेस्टेड शुदा है और हुजूर का फेल भी वही इलाही से अटेस्टेड शुदा है। कौल के बारे में फरमाया वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयु यूहा, और फेल के बारे में फरमाया इन अत्ताबिउ इल्ला मा यूहा इलैया। लोगों, उस वक्त तक मेरा हबीब कलाम ही नहीं करता जब तक हबीब के लबों से निकलने वाले लफ्ज लफ्ज पे वही की मोहर न लगा दी जाए। उस वक्त तक मेरा हबीब कोई काम नहीं करता जब तक हबीब के कदम कदम पे वही की मोहर न लगा दी जाए। आज जो हुसैन की वजह से सजदा लंबा हुआ, ये हुजूर का कौल नहीं है, ये हुजूर का फेल है। अगर फेल वही इलाही से अटेस्टेड शुदा है तो जरा बोल के बताएं, वही लेकर कौन आता था? बोलो, जिब्रील अमीन वही लेके आता था। इसका मतलब है जिब्रील आके बताता था कि हुजूर हुसैन बैठा हुआ है आपकी पुश्त पर। आगे से फिर हुजूर फरमाते जिब्रील अब क्या करूं? तो जिब्रील आगे से अर्ज करता हुजूर अल्लाह की मर्जी है, उसकी मंशा है कि तब तक सजदे से सर नहीं उठाना जब तक हुसैन आपकी पुश्त से नीचे नहीं आएगा। अब वो जो पीछे सहाबा खड़े थे वो मुंतजिर थे आका की आवाज के कि कब हुजूर कहे अल्लाहु अकबर, और आका सर्दे से सर उठाने और सहाबा भी। तो सहाबा मुंतजिर आका के, आका मुंतजिर जबरील के, जबरील मुंतजिर खुदा का, और खुदा खुद मुंतजिर था हुसैन के नीचे उतरने का। अरे लोगों, हुसैन की जात को सलाम। ए हुसैन, तेरी जात वो जात है जिसकी ख्वाहिश का रब मुंतजिर है। अरे जिसकी ख्वाहिश का रब मुंतजिर हो, उस हुसैन के वत्तका तकवे का आलम क्या होगा। तो हुसैन सिर्फ मुत्तकी ही नहीं बल्कि इमाम मुत्तकी है। यानी क़यामत तक जो जो शख्स तकवे के रास्ते पे चलना चाहेगा उसको हुसैन के कदमों की धूल को अपनी आंखों का सुरमा बनाना पड़ेगा। ये दो सिफात
इमाम अली मकाम में पाई गई, जो कुरान ने एक क्राइटेरिया मुकर्रर किया था कि नेकी का सफर किसके लिए आसान होता है। और फिर तीसरी सिफत क्या बयान की? तीसरी सिफत फरमाया वक़द्दबा बिल हुस्ना ना वसद्दक़ा बिल हुस्ना, दीन हक की तस्दीक। अब इस तीसरी खूबी के तनाजुर में इमाम अली मकाम की सीरत का और शख्सियत का जायजा लेते हैं। याद रखें, सबसे पहले यह जरूरी है जानना कि हक क्या है जिसकी इमाम अली मकाम ने करबला में तस्दीक की। आज हर जना खड़ा कहता है हक वो है जो हम बयान करते हैं, दूसरा कहेगा नहीं वो है जो हम बयान करते हैं, हम ये वो इस उस इसको छोड़ दें। कुरान से पूछे तू बता हक क्या है? सूरत सफ में फरमाया हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक, फरमाया हक वही है जो मेरा महबूब लेके आया है, उस हक की तस्दीक। और ये बात कंफर्म है, तस्दीक होती ही तब है जब कोई तकजीब कर रहा हो। मसलन आप देखे ना, आज मिनहाजुल कुरान के प्लेटफॉर्म से आखिरी नशिस्त हो रही है, खत्म हो जाएगी थोड़ी देर बाद। कोई बंदा जाके प्रोपेगेंडा करता रहे वो मिनहाजुल कुरान वालों की आखिरी नशिस्त कोई नहीं हुई, उनका मुकर्रर ही कोई नहीं आया। ये उस वाक्यों को झुठला रहा है जो असल में हुआ है। आप में से अगर कोई वहां बंदा मौजूद हुआ तो वो तस्दीक करेगा कि ये बंदा झूठ बोल रहा है, हम उस मजलिस में खुद थे, रात वाली नशिस्त हुई है। इसको कहते हैं तस्दीक। तो तस्दीक की जरूरत तब पड़ती है जब कोई तकजीब करे। हुसैन ने की तस्दीक तब जब यजीद ने की तकजीब। उसने तकजीब कैसे की? उसने पार्लियामेंट के अंदर बड़े बड़े बिल लाए, लेजिस्लेशन करवाई, कानून साजी करवाई, शरीयत का चेहरा बिगाड़ के रख दिया। जो अहकामात मेरे आका ने दिए उन अहकामात की धज्जियां उड़ा के रख दी। जुम्मे के अहकामात, नमाज असर के अहकामात, हज तमत्तो के अहकामात, कुछ निकाह तलाक के मामलात, हलाल चीजों को हराम, हराम चीजों को हलाल, यूं शरीयत का उसने चेहरा और हुलिया बिगाड़ के रख दिया। और अब जरूरत थी कि वो किसी से अपने इस अमल की तस्दीक करवाता कि जो मैं कर रहा हूं वो सच है। उसने हुसैन से कहा, ए हुसैन, तब तक मुझे लोग सच्चा नहीं मानेंगे जब तक तेरी मोहर नहीं लगेगी मेरे काम पर। तो या मुझे वोट दो या मुझे अपनी जान दो। उस वक्त फिर इमाम हुसैन ने दीन की तस्दीक यूं की, ए बदबख्त पलीद, कहा तो और कहा हम पाक युतूफुल मलाइका फी बुयूतिना, हम वो हस्तियां हैं जिनके घरों का फरिश्ते तवाफ करते रहते हैं। ये अंधेर नगरी है कि हम तेरी बैत कर जाएं, तुझे वोट दें और तेरे मामलात की हम तस्दीक करते जाएं। हम तेरे मामलात की नहीं, हम मुस्तफा के दीन की तस्दीक करेंगे। फिर क्या हुआ? फिर मदीना के तकद्दुस को पामाल होने से बचाने की नीयत से आपने मदीना छोड़ दिया, मक्का आ गए। फिर मक्का के तकद्दुस को पामाल होने से बचाने के लिए आपने मक्का भी छोड़ दिया और करबला की तपती रेत पर आ गए। फिर करबला के 10 दिन, हर अगला दिन अपने साथ एक नई आजमाइशें लेके आता। वो बदबख्त लोग यजीदी कभी डराते धमकाते, कभी खैमों का मुहासरा करते, कभी तीर मारते, कभी खाना बंद करते। एक वक्त आया कि उन्होंने पानी बंद कर दिया। बार बार इमाम अली मकाम उनके लश्कर में जाके कहते हैं, मुझे पहचानो मैं कौन हूं? मैं वो हूं जिस पर तुम नमाज के अंदर दरूद भेजते हो। मैं वो हूं जिसके बारे में हुजूर ने फरमाया, मैं हुसैन से हूं, हुसैन मुझसे है। मैं ही हुसैन हूं, मैं ही फातिमा का शहजादा हूं, मैं ही वो हूं जिसकी रगों में अली का खून दौड़ता है। ये बात बार बार इसलिए बता रहे थे कि कयामत के दिन किसी के पास उज़र ना रह जाए कि हम तो हुसैन को पहचानते ही नहीं थे। हुसैन किसी किस्म का शक नहीं छोड़ना चाहते थे। फिर 9 और 10 की दरमियानी रात आ गई।
उस रात इमाम अली मकाम ने अपने रफ़ाका को बिठा लिया और बिठा के कल होने वाले मामलात पूरी ऐसी मंजर कशी कर दी कि कल ये होगा बताकर फिर इरशाद फरमाया, कल ना कहना कि रात को अगर हुसैन बताते तो हम चले जाते, आज वक्त है, जाना चाहते हो तो चले जाओ। कोई नहीं उठा। फिर आपने फरमाया, मुझे यूं लगता है जैसे तुम शर्मिंदगी फील कर रहे हो, बत्तियां बंद कर दो, चिराग बुझा दो, तब तक बत्तियां बंद रखो जब तक कोई आसानी से जूता पहन के यहां से रुखसत हो जाए। फिर बत्तियां बंद कर दी गई। जब बत्तियां आन की, हर एक बंदा सर नीचे करके रो रहा है और जुबान हाल से कहता, हुसैन अगर आज चले गए तो कल तेरे नाना को क्या मुंह दिखाएंगे। हुसैन हम कट सकते हैं, मार सकते हैं, मगर तेरा साथ नहीं छोड़ सकते। ये रात शब आशूर, ये रात फिर अगर किसी खेमे से सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की सिसकियों की आवाज आती है तो दूसरे खेमे से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सिसकियों की आवाज आती है। इस रात की अथॉरिटी पता क्या है? कभी सूरतुल कद्र को पढ़े। सूरतुल कद्र कुरान हकीम के आखिरी पारे में है, जिसमें अल्लाह ताला ने यूं इरशाद फरमाया, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल कद्र वमा अदराका मा लैलतुल कद्र लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर। फरमाया ये कद्र की रात 1000 महीने से भी अफजल है। इमाम राजी का हवाला कोट कर रहा हूं, उन्होंने लिखा है इस कद्र वाली रात से मुराद शब आशूर है, जो रात पूरे का पूरा खानिबात नबुव्वत अल्लाह के हुजूर अपनी आहो बुका पेश कर रहा है। और साथ आगे फरमाया 1000 महीना। फिर दौरे जदीद के मुफस्सिरीन लिखते हैं जब बन्नू उमैया के कुल दौरे हुकूमत का जायजा लें तो वो 1000 महीना ही बनता है तकरीबन। तो अल्लाह पहले अपने महबूब को फरमा रहा है, महबूब परेशान नहीं होना, बन्नू उमैया का 1000 माह का इक़्तिदार एक तरफ और हुसैन की शब आशूर उससे भी अफजल है। ये रात जब गुजरती है, अगला फिर मुहर्रम 10 मुहर्रम का दिन आता है। सूरज तुलू हुआ, अपने साथ बड़े पैगाम लेके आया। सूरज तुलू हुआ, अपने साथ आजमाइशें लेके आया। एक एक बंदे को हुसैन मख्तल की तरफ भेजते हैं, मगर बाद अज़ां उसका लाशा उठा के लाते हैं। और जो लोग तजज़िया करते हैं जब टीवी पे बैठ के, तो कहते हैं ये जज्बात थे, जज्बात में चले गए। अरे जज्बात की डेफिनेशन आपको सुनाओ, जितनी तेजी से जज्बात आते हैं उतनी ही तेजी से चले भी जाते हैं। इधर ऐसा नहीं हुआ कि धमाका करके सबको मार दिया गया, सोचने का मौका नहीं मिला। 8 जिलहिज्जा से लेकर 10 मुहर्रम तक 1 महीना बनता है पूरा। इमाम हुसैन का एक एक कदम पूरे शऊर के साथ मंजिल की तरफ बढ़ रहा था। और अगर जज्बात हो तो जज्बात को ठंडा करने के लिए फैमिली में से एक बंदे की लाश ही काफी होती है। इधर एक नहीं, लाश पे लाश, लाश पे लाश। और इधर अपने मौकफ से हुसैन पीछे नहीं आए, बल्कि अपने घोड़े के पांव के साथ लगने वाली मट्टी तक का सौदा नहीं किया। ये जज्बात नहीं थे, ये उसूलों की जंग थी, उसूलों की जंग थी। फिर वो वक्त भी आता है, आपको पता है, 18 साला जवान जो हम शक्ल मुस्तफा, जिनका नाम इमाम अली अकबर है, वो जामे शहादत नोश करते हैं। और रवायात में आता है जब हुसैन अपने जवान बेटे का लाशा उठाने के लिए जा रहे थे, सर और दाढ़ी के बाल सियाह थे, जब उठा के लाए सारे बाल सफेद हो चुके थे, मगर जुबान पे शिकायत नहीं आई। जुबान पे सिर्फ ये है, इन सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मौला अगर तू इसमें खुश है तो हुसैन भी खुश है। फिर 6 माह का असगर है, वो कुर्बान हुआ। एक वक्त ऐसा आया कि सारे खेमे खाली हो गए, सारे खेमे वीरान हो गए, अकेला मोहम्मदी कछार का शेर रह गया। फिर इमाम हुसैन जब खुद घोड़े पे सवार होते हैं, मुड़ के जब देखा तो कोई नहीं था पीछे।
سارے خیمے خالی ہو گئے. اس وقت سید زینب سلام اللہ علیہا وہ خیمے سے دیکھ رہی ہیں اور محسوس کرتی ہیں کہ میرا بھائی اپنے آپ کو اکیلا محسوس کر رہا ہے. ارے بہنوں کو بھائیوں کے ساتھ کیا لاڈ ہوتے ہیں. کبھی آپ پڑھیں قرآن پاک موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ. جب موسیٰ کی ماں کو اللہ نے القاء کیا کہ موسیٰ جو پیدا ہوئے تو بکسے میں بند کر کے سمندر کی لہروں کے سپرد کر دو, تو بکسا وہ موسیٰ علیہ السلام کو اس میں بند کر کے پانی کی لہروں کے سپرد کیا. ماں تو بیٹھی رہی لیکن موسیٰ علیہ السلام کی بہن سمندر کی لہروں کے ساتھ ساتھ جا رہی ہے. اسے پتا تھا کہ میرا ویر ہے اندر, میرا بھائی ہے. یہ محبت ہے بہنوں کی بھائیوں کے ساتھ. سیدہ زینب سلام اللہ علیہا نے جب دیکھا کہ بھائی اپنے آپ کو اکیلا محسوس کر رہا ہے تو باہر نکلی اور اپنے دولہے بھائی کو گھوڑے پر سوار کیا اور آخری سلام ہے. بہن کو بھی یقین ہے کہ یہ آخری سلام اور بھائی کو بھی یقین ہے کہ یہ سلام آخری ہے. اے مجلس میں بیٹھے ہوئے لوگوں, آپ جب اپنے بچوں کو بیرون ممالک بھیجتے ہیں تو آپ کو یقین ہوتا ہے کہ 3 سال بعد بھائی یا بیٹا واپس آ جائے گا. اس کے باوجود بھی باپ بھی روتا ہے الوداع کرتے ہوئے. ماں کی تو ہچکی وہی بن جاتی ہے. بہنیں بھی دروازے کے ہوش سے بھائی کو جاتے ہوئے دیکھتی ہیں اور آنچل سے اپنے آنسو صاف کرتی ہیں, حالانکہ پتا ہوتا ہے کہ بھائی نے واپس آ جانا ہے. ادھر کنفرم ہے, یقین ہے کہ لمحے بعد زندگی کا منظر بدل جائے گا. حسین نے واپس نہیں آنا. اندازہ لگائیں اس قلب اطہر پر کیا گزری ہوگی. پھر حسین ایڑی مارتی ہے گھوڑے کو کہ بھئی چل مختر کی طرف, لیکن گھوڑا بار بار نیچے دیکھتا ہے. جب امام حسین کی نیچے نظر پڑی تو ننھی سکینہ گھوڑے کے پاؤں کے ساتھ لپٹ کے کہتی ہے گھوڑے مت لے جا میرے بابا کو ادھر. ادھر اکبر بھائی گیا تھا وہ بھی نہیں آیا واپس, اصغر گیا تھا وہ بھی نہیں آیا. جو میں نے دیکھا ہے صبح سے جا رہا ہے وہ واپس نہیں آ رہا. اور اگر بابا بھی چلے گئے تو رات کس کے سینے پہ اپنا سر رکھ کے میں سوؤں گی. یہ دل خراش منظر ہے. اتنے مظالم امام حسین کے لشکر پر ڈھائے گئے کہ خدا کی قسم ان مظالم کا اگر 2% حصہ بھی اس لعین کے لشکر پر ہوتا تو وہ کربلا ہی چھوڑ کے وہاں سے بھاگ جاتا. مگر ادھر استقامت ہے, ادھر استقامت کا پہاڑ ہے. تیر پہ تیر برس رہے ہیں مگر اس استقامت کے پہاڑ کا رخ نہیں بدل سکے تھے یزیدی لوگ. پھر حسین جب خود لشکر پر جاتے ہیں میدان میں, جس طرف رخ کرتے ہیں اس بندے کی گردن تن سے جدا کر دیتے ہیں. اچانک ایک آواز آتی ہے بدبختو اکیلے اکیلے جاؤ گے مار دے گا سب کو. اس کی رگوں میں علی کا خون ہے, اس نے فاطمہ کا دودھ پیا ہے, اس نے مصطفیٰ کی سواری کی ہے. اکیلے اکیلے جاؤ گے, یہ کسی کو نہیں چھوڑے گا. اگر مارنا چاہتے ہو تو یک بارگی سے پھر حملہ کرو. پھر چاروں اطراف سے تیر برسے, تلواریں برسی, نیزے لگے, بھالے لگے. وہ جسم نازنین جو نازوں سے پلا, جس نے حضور کے کندھوں کی سواریاں کی, جن لبوں پہ آقا نے بوسے دیے, جس رخسار پہ کبھی فاطمہ تو زہرا لاد کرتی تھی, وہاں جب تیروں کی بارش ہوئی وہ چور زخموں سے جسم گھوڑے سے جب نیچے تشریف لاتا ہے, بدبخت شمر آپ کے سینے پہ بیٹھا. آپ نے فرمایا بدبخت مجھے لگ رہا ہے میرا آخری وقت تیرے ہاتھوں سے ہوگا, میری شہادت تیرے ہاتھوں ہے, مگر اتنی سی مہلت چاہتا ہوں, میں ایک تاریخ رقم کرنا چاہتا ہوں, مجھے مہلت دو. کیا فرمایا کہ میں سجدہ کرنا چاہتا ہوں, قیامت تک زمین گواہ رہے کہ حسین نہ جھکا نہ بکا نہ ڈرا. اس نے اگر سر جھکایا تو صرف اپنے مالک کے آگے جھکایا تھا. قیامت تک کربلا کی زمین گواہ بن جائے گی کہ حسین اگر جھکا تو اپنے مالک کے آگے جھکا ہے. آپ نے سجدے میں سر جو رکھا تو ظالم کی تلوار چلی, سارے انور تنے انور سے جدا ہوتا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. فضا بلیک ہو گئی, ایک ایسا خوفناک منظر, چشمے فلک رو رہی ہے اور قدرت کہہ رہی ہے فرشتوں آؤ تم
ने वो सवाल किया था, ये लड़ेगा, ये झगड़ेगा, मैंने जवाब नहीं दिया था। मैंने कहा था और भी बड़ी बातें जो मैं जानता हूं तुम नहीं जानते। आओ वो सवाल अपनी आंखों से तक लो और अपने कानों से सुन लो। ये खून बहा रहा है, मगर किसका हो और किसकी खातिर बहा रहा है? तुम्हारे सवाल का जवाब आज मेरे नबी का नवासा हुसैन बन गया है। ये तुम्हारे सवाल का जवाब है। अब क़यामत तक के लिए एक मैसेज दे दिया। मैसेज ये दिया, दो ही मसलक हैं क़यामत तक, एक हुसैनी मसलक, एक यजीदी मसलक, बाकी वंड वितराव की अपनी है। करबला से दो ही मसलक शुरू हुए, एक हुसैनी एक यजीदी। दोनों लश्करों में जब आजान का टाइम होता तो मुअज्जिन आजान देते, दोनों लश्करों में नमाज का वक्त होता तो जमात होती, दोनों में कुरान की तिलावत, दोनों में दाढ़ियां जुब्बे कुब्बे, मगर ईमान सिर्फ एक लश्कर में था। ईमान सिर्फ उधर था जिधर अली का शहजादा हुसैन खड़ा था। कयामत तक मयार बना दिया, लोगों हक और दीन सिर्फ उधर होगा जिधर फातिमा का शहजादा हुसैन खड़ा होगा। दीन की वो तबलीग, दीन का वो वास, दीन का वो खिताब, वो किताबें, वो खिताब और दीन की वो नसीहत और तबलीग जिसमें पंज तन पाक की मोहब्बत घुटन से दी जाती है और जुबान लड़खड़ाती है इनका नारा लगाते हुए। अली का नारा क्या लगा दिया जाए कि हमारी सुन्नियत खतरे में पड़ जाती है। याद रखें, जिस दीन की तबलीग के अंदर ऐसी कैफियत मिले, समझ लें कि लेबल कुछ और है और अंदर कुछ और है। इसलिए इस्लाम क़यामत तक नथी कर दिया गया अली और हुसैन के साथ। हक, दीन, इस्लाम सिर्फ उधर है जिधर हुसैन की मोहब्बत की खुशबू आती है। ये पैगाम अब क़यामत तक आगे आगे जाना है। ताहा गलबे दीन का ख्वाब शर्मिंदा करने के लिए धरती पर वो हस्ती आ जाए जो फातिमी आखिरी शहजादा होगा, जिसका नाम इमाम मोहम्मद महदी अलैहिस्सलाम होगा और दीन के गलबे का ख्वाब पूरा हो जाएगा। तब तक क़यामत नहीं आएगी जब तक दीन का गलबा नहीं होगा और दीन के गलबे का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर आकर करेंगे हजरत इमाम मोहम्मद महदी अलैहिस्सलाम। ये बात दिल के कानों से सुनने वाली है। अब क़यामत तक हमने इमाम मोहम्मद महदी अलैहिस्सलाम की आमद की खुशखबरी सुनानी है। कैसे? जैसे आदम से लेकर ईसा तक, आदम से ईसा तक हर नबी आका अलैहिस्सलाम की आमद की बशारतें सुनाता था। और ईसा अलैहिस्सलाम के बाद एक शख्स ऐसा भी है, नबी नहीं है, वो बादशाह है, तुब्बे अव्वल अलहिम यही, ये उसका नाम है। ये पहला बंदा है जो पूरी दुनिया को फतह करने के लिए घर से निकला था। तारीख का ये पहला बंदा है जिसने काबातुल्लाह को गिलाफ पहनाया था। ये तुब्बे अव्वल अलहिम यही मक्का में आया, मक्का को फतह किया, बगैर लड़ाई के फतह हो गया। मदीना जो उस वक्त यसरब था वहां जाके डेरा लगाया। जब वहां से दूसरे दिन रुखसत होने लगा, उसकी कैबिनेट के सारे यहूद और ईसाई उलमा कहते हैं कि हम नहीं यहां से जाएंगे। भाई क्यों नहीं हो जाएंगे? वो कहते हैं हमने इल्हामी किताबों में पढ़ा है नबी आखिर ज़मान का डेरा इस बस्ती में होगा। अगर हम यहां आ ही गए हैं, कुदरत ले आई है तो हम जाएंगे नहीं यहां से। उसने फिर 4000 मकान बनाए, एक स्पेशल मकान बनाया हुजूर के लिए, एक खत लिख के दिया कि ये खत नस्ल दर नस्ल आगे पहुंचाना है ताकि हुजूर तक मेरा पैगाम पहुंच जाए कि ए नबी आखिर ज़मां, सदियों पहले मैं भी आप पर ईमान ला चुका था, मुझे भी अपनी शफात की कमली में छुपा लेना। ये खत नस्ल दर नस्ल आगे जाता और मदीना में जिस फैमिली के अंदर ये खत होता था, ये अलामत होता था कि ये वो फैमिली है जो हुजूर की आमद का इंतजार कर रही है। आज आका के बाद नबी कोई नहीं है, मेरे आका आखिरी नबी है और जिसके जहन में तसव्वुर भी आ जाए वो जहन्नम का कुत्ता है। ताजदार खत्म नबुव्वत मेरे आका आखिरी नबी, लेकिन हक और बातिल
اس کی کشمکش قیامت تک جاری رہے گی. اب نبی کوئی نہیں آئے گا. ہر دور میں یہ کشمکش جاری رہے گی تاہا کہ حضور علیہ السلام کے آخری بیٹے امام محمد مہدی آئیں گے اور اس خواب کو شرمندہ تعبیر کریں گے. ساری دنیا میں اسلام کا غلبہ ہو جائے گا. میرے شیخ، میرے قائد، وقت کے مجدد ڈاکٹر محمد طاہر قادری کہتے ہیں لوگوں، اس قرب قیامت کے وقت میری تحریک کا جو فرد موجود ہوگا وہ امام محمد مہدی کے لشکر کا جھاڑو بردار بنا دیا جائے گا. قیامت تک اس تحریک کا فیض بھی آگے جا رہا ہے. جن کے ذہنوں میں وہم ہے وہ وہم رہے گا کہ یہ تحریک ختم ہو جائے گی. یہ تحریک اچانک مارز وجود میں نہیں آئی، یہ قدرت کے سانچوں میں ڈال کے مارز وجود میں آئی ہے. نسل در نسل آگے جائے گی اور ہر صدی کے اندر اس تحریک کی علامت جیسے طب اول کے اول کا وہ خط تھا، اس طرح ہر دور میں منہاج القرآن کی جو علامت ہوگی، جو علامت امام محمد مہدی کے ساتھ ملائے گی، وہ تحریک منہاج القرآن کی رفاقت ہے. وہ خط ہے جس پر ڈاکٹر طاہر قادری کے سگنیچر ہیں. یہ صدیاں پہلے کہہ گئے، اے امام محمد مہدی، میرے غلام منہاج القرآن کے، میرے برتر قرب قیامت جو بندہ ہوگا اسے اپنی غلامی میں قبول کر لینا. یہ آپ کے لیے تیار کیے ہیں. دنیا دجال کا رستہ ہموار کر رہی ہے اور منہاج القرآن کے لوگ امام محمد مہدی کا رستہ ہموار کر رہے ہیں. آؤ، آپ کو بھی دعوت ہے. اگر 44 سالوں سے یہ کسی کو پتا نہیں چلا کہ منہاج القرآن کے پیچھے کون سی ایجنسی ہے، تو اگلے 100 سالوں میں بھی بابا پتا نہیں چلے گا. اس کے پیچھے کوئی ایجنسی نہیں. اس کے پیچھے اگر ہے تو 5 تن پاک کی محبتوں کا سایہ ہے، خلافت راشدہ کا سایہ ہے، میرے آقا کی کمری کا سایہ ہے. اور جس مشن پر یہ سایہ قائم ہو جائے، دنیا الٹی بھی لٹک جائے اس کا بال بھی کا نہیں کر سکتی. یہ وجہ ہے جتنی کردار کشی اس دنیا نے ڈاکٹر طاہر قادری کی، اگر کوئی ہوتا تو کب کی یہ تحریک ختم ہو چکی ہوتی تھی. مگر یہ تحریک 5 تن پاک کے ٹکڑوں پہ پڑتی ہے، دنیا الٹی کی لٹک جائے تب بھی اس تحریک کا کوئی بال بھی کا نہیں کر سکتا. آئے، یہ 5 تن پاک کا مشن ہے، یہ غلبہ دین کا مشن ہے، یہ اقامت دین کا مشن ہے، یہ احیاء دین کا مشن ہے. یہ صرف لنگر کی حد تک مقید نہیں ہے. رات آئے تو لوگوں مصلی پہ اس کی یاد میں مستغرق ہو جاؤ. جب سورج طلوع ہو تب تک چین کی نیند نہ سو، جب تک دھرتی سے لوگوں کے دکھ اور تکالیف دور نہ کر لو. یہ مشن ہے اس منہاج القرآن کا. یہ وجہ ہے، یہ ہمارے بوسال کے، یہ ہمارے سارے ایمبیسن کے قائدین، یوتھ کے قائدین، ٹی ایم کیو کے قائدین، ان کو کوئی تنہا نہیں دیتا. اپنی زندگیاں جوانیاں اس مشن میں انہوں نے اس لیے فنا کر دی کہ یہ غلبہ دین کا، یہ غلبہ حق کا مشن ہے. اگر غلبہ دین ہماری زندگیوں سے نکل گیا تو آپ کے آنسوں کو اللہ نے کیا کرنا ہے، آپ کے لنگر کو اللہ نے کیا کرنا ہے، اگر حضور کے دین کے غلبے کے لیے آپ نے کوشش نہ کی. آؤ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، اللہ حسینی ذکر بھی اور حسینی مشن بھی عطا فرمائے، حسینی فکر بھی عطا فرمائے. 5 دن بوسال کی دھرتی پر یہ جو 5 تن پاک کی یادوں کا گلدستہ سجا، اس میں کبھی صاحبزادہ ظہیر نقشبندی صاحب آ رہے ہیں، کبھی علامہ رانا محمد ادریس صاحب آ رہے ہیں، کبھی صابر کمال بٹو صاحب آ رہے ہیں، کبھی میری ڈیوٹی لگی ہے احسان رضوی صاحب. جتنے لوگوں کا خطاب ادھر ہوا ہے، ایسا نہیں ہے کہ جو ان کا خطاب تھا اس کے ساتھ میرا کوئی تعلق نہیں. یہ سارے کا سارا بیانیہ یہ منہاج القرآن کا ہے، یہ ڈاکٹر طاہر قادری کا ہے. اس نے صحابہ